إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. حاضرین جمعہ، تمام قسم کی تعریفات، توصیفات، کبریائی، بڑائی، بزرگی اس وحدہ لا شریک خالق کائنات
मालिक अर्द व समा के लिए लायक व ज़ेबा है जिसने हम तमाम बनीनो इंसानों को इस दार फानी के अंदर पैदा किया और पैदा करने के बाद यूं ही नहीं भटकता हुआ जानवरों और कीड़े मकोड़ों की तरह छोड़ दिया, बल्कि हमारे और आपके खातिर बहुत सारे नबियों और रसूलों को भेजते रहे। खुसूसन हमारे और आपके आखिरी नबी अहमद मुजतफ़ा आकाए नाम ताजदार मदीना सरवर कौनैन जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मोहतरम सामीन किराम और मेरे इस्लामी भाइयों, बुजुर्गों, दोस्तों, पर्दानशीन, मेरी माओ बहनों, खुतबाए मसनूना के बाद आप लोगों के सामने कुरान मजीद के सूरह आले इमरान से 2 आयत करीमा तिलावत की गई है। आइए सबसे पहले इन दोनों आयतों को समझते हैं, फिर बात को आगे बढ़ाएंगे। अल्लाह कहता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह हक्का तुकातिही, ए ईमान वालो, ए मोमिनो, अल्लाह ताला से वैसा डरो जैसा डरने का हक है। इत्तकुल्लाह हक्का तुकातिही वला इत्तकुल्लाह हक्का तुकातिही, अल्लाह ताला से वैसा डरो जैसा डरने का हक है। क्या मतलब? अल्लाह ताला से वैसा डरो जैसा डरने का हक है, क्या मतलब हुआ? चलो अपने नबी से सवाल करते हैं। सहाबा ने अल्लाह के नबी से सवाल किया, ए अल्लाह के नबी, अल्लाह ताला से डरना है ये तो हमें पता है, लेकिन अल्लाह ताला से वैसा डरो जैसा डरने का हक है, क्या मतलब है? अल्लाह के नबी अपने एक सहाबी को नसीहत करते हुए फरमाते हैं, इत्तकिल्लाह हैतुमा कुन्तु, अल्लाह ताला से वैसा डरो जैसा डरने का हक है। तुम जहां कहीं भी रहो अल्लाह ताला से डरो। तुम रात के तन्हाई में रहो फिर भी तुम अल्लाह ताला से डरो। तुम बाजार करने के लिए निकले हो फिर भी तुम अल्लाह ताला से डरो। जब तुम कारोबार कर रहे हो फिर भी तुम अल्लाह ताला से डरो। जब तुम बिजनेस कर रहे हो तब भी तुम अल्लाह ताला से डरो। इत्तकुल्लाह हक्का तुकातिही, अल्लाह ताला से वैसा डरो जैसा डरने का हक है। इस आयत करीमा की तफसीर में हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हु ने बड़ी अच्छी बात कही है कि अल्लाह ताला से वैसा डरो जैसा डरने का हक है। अय्युता फला युंसा, अल्लाह ताला की ऐसी अताअत की जाए कि कभी उसकी नाफरमानी ना हो। व अय्युज़कर फला युसा, और अल्लाह ताला को इतना ज्यादा याद करना कि आदमी कभी उसको भूले ना। व अय्युश्कर फला युकफर, और अल्लाह ताला का ऐसा शुक्र अदा करना कि आदमी कभी उसकी नाशुक्री ना करे। अल्लाह ताला की ऐसी अताअत की जाए कि कभी उसकी नाफरमानी ना हो, और अल्लाह ताला को इतना ज्यादा याद करना कि आदमी कभी उसको भूले ना, और अल्लाह ताला का ऐसा शुक्र अदा करना कि आदमी कभी उसकी नाशुक्री ना करे। इत्तकुल्लाह हक्का तुकातिही, अल्लाह ताला से वैसा डरो जैसा डरने का हक है। वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, और ए मुसलमानों, तुम्हारी मौत ना हो मगर तौहीद के ऊपर, यानी तुम्हारी मौत जब भी हो तो तौहीद के ऊपर हो। अल्लाह न करे तुम्हारे मौत कुफ्र के ऊपर हो जाए, अल्लाह न करे तुम्हारी मौत शिर्क के ऊपर हो जाए। इसीलिए अल्लाह के नबी फरमाते हैं, जब तुम किसी ऐसे इंसान के पास जाओ, जब तुम किसी ऐसे आदमी के पास जाओ
جو اپنا آخری سانس لے رہا ہو مرض الموت میں مبتلا ہو تو اس کو لا الہ الا اللہ کی تلقین کرو، اس لیے کہ انسان، اس لیے کہ بندہ جس حالت میں بھی اس دنیا کے اندر مرے گا کل قیامت کے دن اسی حالت میں وہ اٹھایا جائے گا۔ ایک انسان رات کے تنہائی میں وہ غلط تصویریں دیکھ رہا ہو، اللہ نہ کرے اگر اسی وقت اس کی موت ہو جائے تو کل قیامت کے دن اسی حالت میں وہ اٹھایا جائے گا۔ ایک انسان اپنے بھائی سے کئی دنوں تک باتیں نہ کرتا ہو، اللہ نہ کرے اسی وقت اس کی موت ہو جائے کل قیامت کے دن اسی حالت میں اٹھایا جائے گا۔ ایک بھائی اپنے بھائی کی جائیداد اپنے پڑوسی کے جائیداد ناجائز طریقے سے ہڑپ کر کے لے لیا ہو اور اللہ نہ کرے اسی وقت اس کی موت ہو جائے تو کل قیامت کے دن اسی حالت میں وہ اٹھایا جائے گا۔ کیا آپ نے اللہ کے نبی کے وہ حدیث نہیں سنی؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں ان العبد یبعث علی ما کان یموت علیہ۔ او لوگو، انسان اس دنیا کے اندر جس حالت میں بھی مرے گا کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے یہاں اسی حالت میں وہ انسان اٹھایا جائے گا۔ اللہ کے نبی کے پاس ایک آدمی کو لایا گیا جس کی موت حج کے دوران ہوئی تھی۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اسے غسل دینے کی ضرورت نہیں ہے، اسے غسل دینے کی ضرورت نہیں ہے، اور اس آدمی کو، اس انسان کو اسی احرام کی حالت میں دفن کر دیا جائے، اس لیے کہ یہ لبیک اللہم لبیک کہتا ہوا مرا ہے، اور یہ کل قیامت کے دن فَإِنَّهُ يُبْعَثُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مُلَبِّسًا، یہ کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے یہاں لبیک اللہم لبیک کہتا ہوا اٹھایا جائے گا، اس لیے اسی حالت میں دفن کر دیا جائے۔ ایک انسان اگر کسی کو اگر نماز کی حالت میں کسی کی موت ہو جائے تو کل قیامت کے دن وہ کتنا خوش نصیب شخص ہوگا کہ کل قیامت کے دن اسی حالت میں وہ اٹھایا جائے گا۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں ان العبد یبعث علی ما کان یموت علیہ، بندہ جس حالت میں بھی اس دنیا کے اندر مرے گا کل قیامت کے دن اسی حالت میں وہ اٹھایا جائے گا۔ تو وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، اے مسلمانوں تمہاری موت نہ ہو مگر توحید کے اوپر، یعنی تمہاری موت جب بھی ہو تو توحید کے اوپر ہو، ایمان کے اوپر ہو۔ اور آگے کی جو آیت ہے میرے پیارے ساتھیوں اور میری پیاری ماؤں بہنوں، ذرا غور سے سنیے گا۔ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا، تم سب مل کر اللہ کے رسی کو مضبوطی سے تھام لو، پکڑ لو۔ اللہ کے رسی سے کیا مطلب؟ اللہ کے رسی سے یہاں پہ مطلب ہے قرآن مجید اور نبی اکرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح احادیث۔ تو وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا، تم سب مل کر اللہ کے رسی کو مضبوطی سے تھام لو، پکڑ لو۔ وَلَا تَفَرَّقُوا، اور فرقوں میں نہ بٹو، گروہوں میں نہ بٹو، جماعتوں میں نہ بٹو، ٹولیوں میں نہ بٹو۔ وَلَا تَفَرَّقُوا، اور پھوٹ نہ ڈالو، آپس میں نہ لڑو۔ میرے پیارے ساتھیوں اور میری پیاری ماؤں بہنوں، ہمارے جھارکھنڈ کے اندر یہ بات مشہور ہے کہ ساؤتھ کے لوگ بہت اچھے ہوتے ہیں، کرناٹکا کے ہو، چاہے کیرلا کے ہو، چاہے آندھرا پردیش کے ہو، چاہے تلنگانہ کے ہو، ہمارے یہاں یہ بات مشہور ہے کہ یہاں کے لوگ بہت اچھے ہوتے ہیں۔ یہاں پہ جو لوگ ہوتے ہیں ان کا تعلق غیر مسلموں کے ساتھ بھی بہت اچھے ہوتے ہیں، ہمارے یہاں یہ بات مشہور ہے۔ لیکن افسوس اس وقت ہوتا ہے جب یہاں پہ آنے کے بعد پتا چلتا ہے کہ ایک بھائی اپنے سگے بھائی سے کئی سالوں تک باتیں نہیں کرتے ہیں۔ یہاں پہ آنے کے بعد پتا چلتا ہے کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان بھائی کی جائیداد ناجائز طریقے سے ہڑپنے کی کوشش کرتا ہو۔ یہاں پہ آنے کے بعد پتا چلتا ہے کہ ایک بھائی دوسرے بھائی سے لڑائی کرنے کے بعد وہ پولیس
स्टेशनों में जाकर के केस दर्ज कराते हैं। और लोगों, कुरान तो ये कहता है वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीआ, अगर तुम्हारा कोई भाई कलिमा तौहीद ला इलाहा इल्लल्लाह का दावा करता हो तो तुम उसे अपना भाई समझो। वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीआ, तुम सब मिलकर अल्लाह के रस्सी को मजबूती से थाम लो, पकड़ लो। वला तफर्रकू, और फिरकों में न बटो, गिरोहों में न बटो। वज़कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम इज़ कुंतुम आदाआ, और उस वक्त याद करो जिस वक्त तुम आपस में दुश्मन थे। इस्लाम के आने से पहले नबी अकरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले तुम एक दूसरे के खून के प्यासे थे। फ़अल्लफ़ बैन क़ुलूबिकुम, तो अल्लाह ताला ने तुम्हारे दिलों में उल्फत और मोहब्बत डाल दी। फ़अस्बहतुम बिनिअमतिही इख़वाना, तो तुम आपस में भाई भाई बन गए। आपस में फ़अस्बहतुम बिनिअमतिही इख़वाना, आपस में तुम एक दूसरे के भाई भाई बन गए। मेरे प्यारे साथियों, और इस्लाम तो एक भाई दूसरे भाई के साथ जो कलेमा तौहीद ला इलाहा इल्लल्लाह का दावा करता हो, इस्लाम तो दोनों के दरमियान मोहब्बत और दोनों के दरमियान एक दूसरे से मोहब्बत करार देता है। और अगर इस मोहब्बत का अगर नमूना देखना हो तो आज से 1400 साल पहले हमारे नबी के सहाबा को देखो। मक्का के मुहाजिर जब हिजरत करके मदीना आए तो मदीना के जो अंसार सहाबा थे, अल्लाह के नबी ने मक्का के मुहाजिर जो सहाबा थे उनका भाईचारा मदीना के अंसार सहाबा के साथ करा दिया। मदीना के अंसार सहाबा के साथ भाईचारा करार दिया। और मदीना के जो अंसार थे, अल्लाह के नबी सिर्फ भाईचारा करार दिए हैं, लेकिन मदीना के जो अंसार थे, अंसार सहाबा थे, उन्होंने कहा कि देखो मेरी ये जायदाद है, ये प्रॉपर्टी है, मेरा ये घर है, मेरा ये मकान है, मैं आधा आधा कर दूंगा, आधा तुम ले लेना, आधा मैं ले लूंगा। देखो ये मेरी खेती है, मैं इसमें खुद खुदाई करूंगा, फसल तैयार होने के बाद आधा आधा कर दूंगा, आधा तुम ले लेना, आधा मैं ले लूंगा। यहां तक के कह दिया कि जाओ जिनकी शादी नहीं हुई थी उन्हें कह दिया कि जाओ देख लो, मेरी इतनी बीबियां हैं, जो तुम्हें पसंद आए मैं उन्हें तलाक दे दूंगा, इद्दत गुजारने के बाद तुम उनसे निकाह कर लेना। मेरे प्यारे साथियों, मदीना के जो अंसार सहाबा थे उन्होंने भाईचारा की ऐसी मिसाल पेश की जो पूरी तारीख में, पूरी दुनिया में, मानव इतिहास में इनकी मिसालें नहीं मिलती। मेरे प्यारे साथियों, अरे यहां तो सगा भाई भाई को समझने के लिए तैयार नहीं है, यहां तो सगा भाई भाई को समझने के लिए तैयार नहीं है, यहां तो सगा भाई की जायदाद को हड़पने की कोशिश करता है, यहां तो एक भाई दूसरे भाई के साथ कई कई सालों तक बातें नहीं करते हैं। और बहुत से जगहों पे तो यह भी सुनने को आता है, बहुत से जगहों पे यह भी सुनने को आता है कि देखो बेटा, मरजुल मौत में रहता है उनका बाप तो ये वसीयत करके जाता है कि देखो बेटा, मेरा तुम्हारा फला चचा के साथ मैं बातें नहीं करता था, तुम भी उनसे बातें मत करना। देखो मेरा फला पड़ोसी के साथ मैं बातें नहीं करता था, तुम भी उनसे बातें मत करना। देखो मैं फला रिश्तेदार के साथ मैं बातें नहीं करता था, तुम भी उनसे बातें मत करना। और लोगों, क्या अल्लाह के नबी के वो हदीस आपको नहीं पता क्या? बुखारी मुस्लिम की रिवायत है, अल्लाह के नबी फरमाते हैं, ला यहिल्लु लिमुस्लिमिन अन यहजुरा अखाहु फौका सलासिन, जो कोई मुसलमान भाई अपने मुसलमान भाई से 3 रोज से ज्यादा बातें न करता हो, 72 आवर से ज्यादा अगर वो बातें न करता हो, तो अल्लाह ताला के यहाँ न उसकी नमाजें कबूल की जाएगी, अल्लाह ताला के यहाँ न उसके रोजे कबूल किए जाएंगे, अल्लाह ताला के यहाँ उनके नेक अमाल काबिल कबूल नहीं किए जाएंगे। मेरे प्यारे साथियों,
3 दिन से ज्यादा 72 आवर से ज्यादा अगर कोई मुसलमान भाई अपने मुसलमान भाई से बातें न करता हो तो अल्लाह ताला के यहाँ उसे उनकी नेकियों को काबिल कबूल नहीं किया जाएगा। आज हमारे समाज से भाईचारा खत्म हो रहा है, आज हमारे समाज से भाईचारा मिट रहा है। आज भी भाईचारा और मोहब्बत समाज के अंदर पैदा हो सकता है। आइए मैं आपको सूरह हुजरात की तरफ लेकर के चलता हूं। आज भी समाज के अंदर भाईचारा और मोहब्बत कायम हो सकता है अगर आपके अंदर 7 चीजें मैं जल्दी जल्दी बतलाने की कोशिश करूंगा। 7 चीजें अगर आपके अंदर पैदा हो जाए तो आज भी समाज के अंदर भाईचारा और मोहब्बत बरकरार हो सकता है। नंबर 1, पहली चीज, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन जाअकुम फासिकुम बिनबइन फतबय्यनु अन तुसीबू कौमम बिजहालतिन फतुस्बिहू अला मा फअलतुम नादिमून। ए ईमान वालो, ए मोमिनो, जब कोई फासिक, कोई आदमी खबर लेकर के आए तो उसको अच्छी तरह से जांच लो, पड़ताल लो। आज हमारे यहां होता क्या है, मान लीजिए मेरा किसी आदमी के साथ दोस्ती है, मान लीजिए जावेद भाई के साथ मेरा जो है दोस्ती है, हम दोनों के दरमियान लड़ाई हो गई। लड़ाई हुई नहीं है, मैं मिसाल दे रहा हूं। मान लीजिए कि हम दोनों के दरमियान लड़ाई हो गई है तो हमारे समाज के अंदर होता क्या है, लोग उल्टी सीधे बातें करने लगते हैं कि देखो जो है मौलाना साहब के साथ जावेद भाई की लड़ाई हो गई है और मौलाना साहब जावेद भाई के बारे में गलत गलत उल्टी सीधे बातें कर रहा था। हालांकि मैंने भले से मेरी लड़ाई हो गई है लेकिन मैं उनके खिलाफ कोई गलत और उल्टी सीधी मैं बातें मैंने नहीं किया है। लेकिन समाज के अंदर ऐसा होता है, किसी से लड़ाई हो जाने से लोग फैलाने लगते हैं बात को कि देखो फला आदमी के साथ लड़ाई हुई थी इनकी, इनके बारे में फला आदमी गलत सलत उल्टी सीधे बातें वो कह रहा था। और आज तो सोशल मीडिया का जमाना है, आज तो सोशल मीडिया का जमाना है। पिछले हफ्ता मेरा एक भांजा है 10-11 साल का, उन्होंने मेरे पास एक पोस्ट किया कोई वीडियो, उसमें यह लिखा हुआ था कि अगर आप इसको 10 आदमी के साथ शेयर करेंगे तो फिर आपसे जो है मुसीबत दूर हो जाएगी। अरे भाई, अगर शेयर करने से मुसीबत दूर हो जाती तो हम कुरान क्यों पढ़ते, हम दुआएं क्यों याद करते। और इस तरह से लोग शेयर करते हैं कि अगर ये आप 10 आदमी के पास शेयर नहीं करेंगे ये वीडियो तो आपके घर में मुसीबत आने वाली है, और अगर आप 10 आदमी के पास ये वीडियो शेयर करेंगे तो फिर आपके घर में जो है बरकत आएगी। और अभी रात की बात है, कल रात की बात है, मेरे पास मेरा चचेरा भाई ने एक पोस्ट तस्वीर किया जिसपे ये लिखा हुआ था ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, इस तरह की कोई बातें लिखी हुई थी और उस पे ये लिखा हुआ था कि अगर आप इसको 9 आदमी के पास शेयर करेंगे तो फिर आप जो है बहुत बड़े अजाब से, गुनाहों से बच सकते हैं। अरे भाई, अगर शेयर करने से गुनाह से या फिर शेयर करने से अजाब कब्र से कोई इंसान बच सकता फिर तो इल्म हासिल करने की क्या जरूरत थी। और आज तो गूगल का जमाना है, लोगों को कोई दुआएं समझ में ना आती हो फौरन जाकर के गूगल पे सर्च करने लगते हैं। याद रखो मेरे प्यारे साथियों, गूगल के अंदर बहुत से ऐसी बातें होती है जो गलत भी होती है। तुम गूगल को अल्लामा गूगल मत समझो, गूगल के अंदर बहुत से ऐसी बातें होती है जो उस पे गलत भी होती है, बहुत से ऐसी दुआएं होती है जो गलत भी होती है। तुम गूगल को अल्लामा गूगल मत समझो। तो आज तो सोशल मीडिया का जमाना है, आज तो बड़ी तेजी के साथ जो है अफवाह वायरल होती है। तो ओ लोगों, समाज के अंदर जब कोई आदमी, कोई फासिक खबर लेकर के आए तो तुम उसको अच्छी तरह से जांच लो, पड़ताल लो, उसके बाद ही जाकर के तुम उसे शेयर करो और उसके बाद ही जाकर के तुम लोगों को बतलाओ। ये पहली चीज हो गई। नंबर 2, दूसरी चीज, फ़इन फ़ाअत फ़अस्लिहू बैनहुमा बिलअदल वअक़सितू। अगर आपको समाज के अंदर
सरपंच बनाया गया हो, अगर आपको समाज के अंदर मुखिया बनाया गया हो, अगर आपको समाज के अंदर फैसला करने वाला बनाया गया हो, तो इंसाफ के साथ फैसला करो, अदल के साथ फैसला करो। ऐसा मत करो कि मेरा फला आदमी के साथ दुश्मनी है, मैं उनके हक में फैसला नहीं करूंगा, मेरा फला आदमी के साथ दोस्ती है, मैं उनके साथ फैसला करूंगा। नहीं, अगर आपको समाज के अंदर फैसला करने वाला बनाया गया हो, अगर आपको समाज के अंदर सरपंच बनाया गया हो, तो इंसाफ के साथ फैसला करो, अदल के साथ फैसला करो, किसी के ऊपर जुल्म ना करो। और ओ लोगों और जुल्म करने वालों, जरा आप अपने सामने इस हदीस को तो रखो। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, इसनानी युआजिलहुमा फिद दुनिया, दुनिया के अंदर दो गुनाह ऐसे हैं जिनको अल्लाह ताला इस दुनिया ही के अंदर उसको सजा दे देता है, आखिरत में तो उनके लिए तय है, आखिरत में तो उनके लिए फिक्स है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, अल बग़यु, एक वो जो लोगों के ऊपर जुल्म करता है, लोगों को मारता है, लोगों को सताता है, लोगों को तकलीफें देता है, वो हुकूकुल वालिदैन। और एक वो जो माँ बाप के आंखों में आंसू लाने वाला, एक वो जो माँ बाप के साथ बदतमीजी करता हो, एक वो जो बीबी के फरेब में आकर माँ बाप को घर से बाहर निकाल देता हो, एक वो जो बीबी के फरेब में आकर माँ बाप के साथ दगाबाजी करता हो। इन दोनों शख्स को अल्लाह ताला इस दुनिया ही के अंदर सजा दे देता है, आखिरत में तो इनके लिए तय है, आखिरत में तो इनके लिए फिक्स है। तो ओ लोगों, अगर आपको समाज के अंदर सरपंच बनाया गया हो, अगर आपको समाज के अंदर फैसला करने वाला बनाया गया हो, तो इंसाफ के साथ फैसला करो, अदल के साथ फैसला करो। दो चीजें हो गई। नंबर तीसरी चीज, इन्नमल मुअमिनूना इख्वतुन फअस्लिहू बैना अखवैकुम। अगर समाज के अंदर एक मुसलमान भाई दूसरे मुसलमान भाई के साथ लड़ाई हो जाए, तो उस लड़ाई को सुलझाने की कोशिश करो, दोनों के दरमियान मिलाने की कोशिश करो। लेकिन आज हमारे समाज के अंदर होता क्या है, दो भाइयों के दरमियान लड़ाई हो गई है, हम और लड़ाने की कोशिश करते हैं, हमें तो मजा आता है लड़ाई देख करके, हम और लड़ाई लड़ाते हैं, हमें तो मजा आता है लड़ाई देख करके। ओ लोगों, अगर दो मुसलमान भाइयों के दरमियान, अगर दो रिश्तेदारों के दरमियान, अगर दो पड़ोसियों के दरमियान सुलह कराने के लिए अगर झूठ भी बोलने की जरूरत पड़े तो झूठ बोलना जायज है। झूठ बहुत बड़ा गुनाह है, तमाम बुराइयों की मां, तमाम बुराइयों की जड़ कहा गया है। लेकिन अगर दो मुसलमान भाइयों के दरमियान, दो पड़ोसियों के दरमियान, दो रिश्तेदारों के दरमियान अगर मिलाने के लिए झूठ भी बोलने की जरूरत पड़े तो उस वक्त झूठ जायज है। और जो शख्स दो पड़ोसियों के दरमियान, दो रिश्तेदारों के दरमियान, दो भाइयों के दरमियान लड़ाता है, वो इस हदीस को अपने सामने रखे। बुखारी मुस्लिम की रिवायत है, अल्लाह के नबी फरमाते हैं, ला यदखुलुल जन्नत कातिउन, दो पड़ोसियों के दरमियान लड़ाने वालों, दो रिश्तेदारों के दरमियान लड़ाने वालों, दो मुसलमान भाइयों के दरमियान लड़ाने वालों, सुन लो, ला यदखुलुल जन्नत कातिउन, वो जन्नत में कभी भी नहीं जा सकता है, वो जन्नत में कभी भी दाखिल नहीं हो सकता है। तो अगर दो मुसलमान भाइयों के दरमियान समाज के अंदर लड़ाई हो जाए, झगड़ा हो जाए, तो उसको सुलझाने की कोशिश करो, उसे उन दोनों के दरमियान मिलाने की कोशिश करो। तीन चीजें हो गई। नंबर 4, चौथी चीज, वला तनाबज़ू बिल अलक़ाब, किसी को बुरे लक़ब से न पुकारो। समाज के अंदर किसी को अपनी जुबान से तकलीफ ना दो। समाज के अंदर अगर एक औरत काली है तो उसे काली कह करके न पुकारा जाए। समाज के अंदर अगर एक औरत छोटी है तो उसे नाटी कह करके न पुकारा जाए। समाज के अंदर अगर कोई इंसान काला है तो उसे काला कह करके न पुकारा जाए। समाज के अंदर अगर कोई इंसान लंबा हो तो उसे लंबू कह करके न पुकारा जाए। वला तनाबज़ू बिल अलक़ाब, अपनी जुबान से किसी को तकलीफ ना दो।
ہاں آپ کے یہاں جو ہے دو نام ہوتا ہے، ایک سر نام ہوتا ہے. مان لیجئے کسی کے نام جنید ہے، اس کو ببلو کہہ کر کے لوگ بلاتے ہیں، تو اگر اس نام سے اس کو چڑ نہیں ہے تو اس نام کے ذریعہ اسے بلایا جا سکتا ہے. ایک انسان ہے، کسی کے نام مؤمن ہے، کسی کے نام منیر ہے، اسے مؤمن کہہ کر کے اگر بلایا جائے، اگر اسے چڑھ نہ ہو، اگر اسے تکلیف نہ ہو تو آپ بلا سکتے ہیں. لیکن کوئی ایسے نام جس سے اس انسان کو چڑ ہو آپ ہرگز نہیں بلا سکتے ہیں. اللہ کے نبی کی ایک بیوی حضرت صفیہ رضی اللہ عنہا جو ناٹی تھی، چھوٹی تھی قد میں، حضرت عائشہ نے ایک بار اسے ناٹی کہہ دی. اللہ کے نبی فرماتے ہیں اے عائشہ، ابو داؤد کی روایت ہے، لقد قلت کلمتا لو مزجت بماء البحر لمزجته. اے عائشہ، تم نے اپنی زبان سے ایسی بات کہہ دی ہے، اگر تمہاری اس بات کو سمندر کے پانی میں ملا دیا جائے تو سمندر کے اوپر تمہاری یہ بات غالب آ جائے گا. تم نے اپنی زبان سے ایسی بات اور ایسی الفاظ نکال دی ہے، اگر تمہاری اس بات کو سمندر کے پانی میں ملا دیا جائے تو سمندر کے اوپر غالب آ جائے گا. تو وَلَا تَنَابَزُوا بِالْأَلْقَابِ، سماج کے اندر کسی کو برے لقب سے نہ پکارو. اگر کوئی ناٹی ہے تو اسے ناٹی کہہ کر کے، گڈی کہہ کر کے نہ پکارا جائے. سماج کے اندر کسی کو اپنی زبان سے غلط ناموں کے ذریعہ نہ پکارا جائے. 4 چیزیں ہو گئی. نمبر 5، پانچویں چیز، یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اسم. اے ایمان والو، اے مومنو، بدگمانی سے بچو، بے شک بعض بدگمانی گناہ ہے. آج لوگوں کو بدگمانی کہا جائے تو بہت سے لوگوں کو سمجھ میں نہیں آتا کہ بدگمانی کیا چیز. مان لیجئے اگر آپ کی شادی ہو گئی ہو اور آپ شادی ہونے کے بعد رات میں گھر کو 10 بجے، 11 12 بجے رات آئے، اور آنے کے بعد آپ کی بیوی بیچاری وہ اکیلے بیٹھی رہے، اور آپ رات کے 12 بجے رات آئے، اور آنے کے بعد آپ کا جو موبائل میں فیس بک کے اندر، ٹویٹر کے اندر، انسٹاگرام کے اندر، واٹس ایپ کے اندر آپ موبائل کے اندر پاسورڈ ڈال کر کے رکھے تو ظاہر سے بات بیوی تو شک کرے گی ہی. اور آج یہ دنیا کے اندر ہوتا بھی ہے. کتنے ایسے بھائی ہوتے ہیں جو شادی ہونے کے باوجود بھی وہ غیر محرم لڑکیوں سے باتیں بھی کرتے ہیں، شادی کے باوجود بھی وہ غیروں کے ساتھ باتیں بھی کرتے ہیں. اور میرے پیارے ساتھیوں، جہاں تک میں سمجھتا ہوں کہ بیوی ہر چیز برداشت کرنے کے لیے تیار ہوتی ہے. بیوی کو آپ اگر ایک ٹائم کا کھانا بھی کم دیں گے، اگر آپ بیوی کو صحیح سے کپڑا نہیں دے پائیں گے، اگر آپ بیوی کو اگر صحیح سے رہنے کے لیے آپ کے پاس گھر نہیں ہے، آپ کے پاس صحیح سے رہنے کے لیے مقام نہیں ہے، تو بیوی اس بات کو تو برداشت کر سکتی ہے. لیکن شادی کے بعد اگر آپ کسی غیر محرم لڑکے سے بات کریں گے، باتیں کریں گے، تو بیوی اس بات کو میرے پیارے ساتھیوں کبھی بھی برداشت نہیں کر سکتی ہے. اور اگر آپ غیر محرم لڑکیوں سے باتیں نہیں کرتے ہیں شادی کے باوجود بھی، تو آپ گھر پہ جائے، موبائل دے دے کہ دیکھ لے میرے موبائل کے اندر کیا کیا چیز ہے، میں کیا کیا کرتا ہوں، میں رات کو لیٹ سے کیوں آتا ہوں، لے خود دیکھ لیجئے میں کس لیے آتا ہوں، میں کیا کرتا ہوں، میں بزنس کرتا ہوں، میں کاروبار کرتا ہوں. تو کبھی دیر ہو جاتی ہے، اس کا یہ مطلب نہیں کہ میں کسی سے باتیں کرتا ہوں. آپ اسے موبائل دے، لیکن میرے پیارے ساتھیوں آپ پاسورڈ ڈال کر کے رکھیں گے تو ظاہر سے بات ہے بیوی تو بدگمان میں اور شک میں پڑے گی ہی. اور یہ شک ایسی بیماری ہے میرے پیارے ساتھیوں، سماج کے اندر کتنے ایسی جگہوں میں مائیں بہنیں خودکشی کرنے پر مجبور ہو جاتی ہے میرے پیارے ساتھیوں. یہ شک، یہ بدگمانی بہت خطرناک چیز ہے. تو سماج کے اندر یہ پانچویں چیز ہے. تو 5 چیزیں ہو گئی. نمبر 6، چھٹی چیز میں جلدی بتلانے کی کوشش کروں گا. نمبر 6، چھٹی چیز، وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا. او لوگو، تم ایک دوسرے کی غیبت نہ کرو، ایک دوسرے کی چغلی نہ کرو، ان کی برائیوں کو نہ ٹٹولو. أَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ أَن يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا فَكَرِهْتُمُوهُ.
کیا تم میں سے کوئی شخص یہ پسند کرے گا کہ وہ اپنے مسلمان سگے بھائی کا گوشت کھائے؟ فکرہتمو، وہ ہرگز ہرگز نہ پسند کرے گا۔ اسی طرح سے تم اپنے بھائی کی غیبت بھی کرنا، چگلی بھی کرنا نہ پسند کرو۔ یہ غیبت کیا چیز ہے؟ مسلم شریف کی روایت ہے، راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی کے پاس ایک آدمی آئے اور آ کر کے کہنے لگے کہ اللہ کے نبی، یہ غیبت کیا ہے، چگلی کیا ہے؟ اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ تم اپنے مسلمان بھائی کو کسی کے سامنے ایسے ذکر کرنا جسے وہ نہ پسند کرتا ہو۔ وہ آدمی کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی، اگر اس کے اندر وہ برائی پائی جاتی ہو تو؟ کہا اگر اس کے اندر وہ برائی پائی جاتے ہو، اگر اس کے اندر وہ برائی موجود ہو تو یہی تو غیبت ہے، یہی تو چگلی ہے۔ اور اگر اس کے اندر وہ برائی موجود نہ ہو تو اس پر بہتان ہے، اس پر تہمت لگانا ہے، اس پر الزام لگانا ہے۔ تو ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ میتا فکرہتموہ، کیا تم میں سے کوئی شخص یہ پسند کرے گا کہ وہ اپنے سگے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھائے؟ فکرہتموہ، وہ ہرگز ہرگز نہ پسند کرے گا۔ اسی طرح سے تم اپنے بھائی کی بھی غیبت کرنا، چگلی کرنا نہ پسند کرو۔ اور لوگوں، غیبت کرنے والوں سن لو، اس حدیث کو اپنے سامنے رکھو، مسلم شریف کی روایت ہے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں لا يدخل الجنت نمام، چگل خور کبھی بھی جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ چگلی کرنے والے کو، غیبت کرنے والے کو، لوگوں کی برائیوں کو ٹٹیلنے والے کو اللہ تعالیٰ لا يدخل الجنت نمام، چگل خور کو اللہ تعالیٰ کبھی بھی جنت میں داخل نہیں کرے گا۔ تو چگلی کرنا چھوڑ دو میرے پیارے ساتھیوں، یہ بہت خطرناک چیز ہے۔ تو 6 چیزیں ہو گئی۔ نمبر 7 آخری چیز، آئیے میں جلدی بتا کر کے اپنی باتوں کو ختم کروں گا۔ نمبر 7، 7ویں چیز، یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا۔ او لوگو، سماج کے اندر اگر کوئی انسان کلمہ لا الہ الا اللہ کا دعویٰ کرتا ہو، جو کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کا دعویٰ کرتا ہو، اسے حقیر نہ سمجھو، اسے کمتر نہ سمجھو۔ اگر ایک عورت، ایک غریب عورت ہے، اگر وہ پھٹی پرانی کپڑا پہن کر کے وہ آتی ہے تو تم اسے حقیر نہ سمجھو، اسے کمتر نہ سمجھو، اور اپنے آپ پر غرور و گھمنڈ اور تکبر نہ کرو۔ یہ غرور و گھمنڈ، یہ تکبر بہت خطرناک چیز ہے۔ اسلام تو اس بات سے منع نہیں کرتا ہے کہ آپ پیسہ نہ کمائے، اسلام تو اس بات سے منع نہیں کرتا ہے کہ آپ اچھے اچھے کپڑے نہ پہنے، اسلام تو اس بات سے منع نہیں کرتا ہے کہ آپ گاڑیوں میں نہ گھومے، شاندار گاڑیوں میں نہ گھومے، لیکن اپنے آپ پر تکبر نہ کرو، اپنے آپ پر غرور و گھمنڈ نہ کرو۔ کوئی عورت یہ نہ سمجھے میرا شوہر جو ہے مہینے کا 50-50 ہزار 1-1 لاکھ روپے کماتا ہے۔ کوئی عورت اپنے آپ پر غرور و گھمنڈ اور دوسرے کو حقیر نہ جانے۔ یہ غرور و گھمنڈ، یہ تکبر اتنا خطرناک بیماری ہے، اتنا خطرناک چیز ہے میرے پیارے ساتھیوں۔ قرآن مجید کے سورہ نساء اٹھائیے، اللہ کہتا ہے ان اللہ لا يحب من کان مختالا فخورا۔ او لوگو، بے شک اللہ تعالی غرور و گھمنڈ کو، تکبر کو بالکل پسند نہیں کرتا ہے۔ تو کسی کو حقیر نہ سمجھو۔ اگر کوئی عورت، کوئی آدمی اگر پھٹی پرانے کپڑا پہن کر کے وہ مسجد میں یا کہیں آتے ہیں تو اسے کمتر نہ سمجھو۔ ہو سکتا ہے کہ ان کا دل میرے دل سے، ہو سکتا ہے کہ ان کا دل ہمارے دل سے بہت اچھا ہو، بہت صاف ہو۔ تو اپنے آپ کو غرور و گھمنڈ اور تکبر نہ کرو اور کسی کو حقیر اور کسی کو کمتر نہ سمجھو۔ تو یہ 7 چیزیں ہیں جو میں نے آپ لوگوں کے سامنے جلدی جلدی میں بتانے کی کوشش کی ہے۔ اگر یہ 7 چیزیں اگر ہمارے اندر پیدا ہو جائے تو انشاءاللہ آج بھی سماج کے اندر بھائی چارہ اور محبت قائم ہو سکتا ہے۔ تو ہم اور آپ کو چاہیے کہ ہم اور آپ یہ 7 چیزیں اپنے دلوں کے اندر اپنے آپ میں پیدا کرنے کی کوشش کریں۔ آئیے ہم سب مل کر آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو
یہ ساتوں چیزیں اپنے اندر پیدا کرنے کی توفیق دے۔ اے اللہ رب العالمین ہم سب کو ایک اللہ کی عبادت کرنے والا بنا دے۔ اے اللہ رب العالمین ہم میں سے جو شخص بھی سروے زمین کے اندر بیمار ہے، اے اللہ تو ان کی بیماری کو دور کر دے۔ اے اللہ رب العالمین ہم میں سے جو شخص بھی سروے زمین کے اندر پریشان حال ہے، اے اللہ تو ان کی پریشانی کو دور کر دے۔ اے اللہ رب العالمین ہمارے ملک ہندوستان کے حالات تو ہم اور آپ جانتے ہیں، اے اللہ تو ان ظالموں کو ان کی ظلم تک پہنچا دے۔ اے اللہ رب العالمین ہماری ماں و بہنوں کی عزت و آبرو کی حفاظت فرما۔ اے اللہ رب العالمین ہمیں جب تک اس دنیا کے اندر زندہ رکھ، دین اسلام پہ زندہ رکھ، اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو دین اسلام پہ ہو۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔